ज़ैगम साहब, अभी जैसे ऊपर गुफ्तगू हुई कि अब इदारों में एक क्लैरिटी है कि आप गुड और बैड के साथ नहीं चलेंगे, दहशत गर्दी से निमटना है। अब ऐसे में सवाल ये पैदा होता है, अगर अपोजिशन लीडर खड़े होकर असेंबली में बोले कि फौज 4 अजला की है, कौमी सलामती के बयानिए पर वो ज़र्ब लगा रहे हैं, उनके हकीकी मकासद क्या हैं? और जो रियासत या इदारे कह रहे हैं कि ये हम नैरेटिव है स्टेट का, उसका फिर ट्रिकल डाउन कैसे होगा? मैसेज तक तो बात पहुंचानी है। अगर हालिया इस्लामाबाद और बलूचिस्तान की सूरत हाल देखें तो अभी तो बहुत सफर तय करना है उस तरफ का। जो मौजूदा सूरत हाल का इनकार करते हैं, जो टीटीपी और अफगान तालिबान के गठजोड़ का इनकार करते हैं, तो 2 तरह के लोग हैं। एक वो हैं जिन्होंने अपनी आंखों पर खोपे चढ़ाए हुए हैं, दूसरे वो हैं जो दूसरों सबकी आंखों पर खोपे चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं अपनी किसी मसलहत, किसी मफाद, किसी गठजोड़ की वजह से। तालिबान ने कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी। जिस दिन वो आए थे, सबसे पहले ही दिन उन्होंने दहशत गर्दों के खड़पेंचों को रिहा किया था, उन्हें रहने की जगह दे दी थी, असले में बाकायदा उनको हिस्सा दिया था कि यह माल गनीमत है, इसमें तुम्हारा हिस्सा है, उनकी तनख्वाहें मुकर्रर करती थी। और सबसे पहले तो रियासत कन्फ्यूज थी। पाकिस्तान खुद 4 साल कन्फ्यूज रहा। हमने कहा कि नहीं, हम बिरादर खेलेंगे पूरे 4 साल। $7 बिलियन की इनको स्मगलिंग करने देंगे, इनको ट्रेड की कंसेशन करने देंगे, इनके लिए सारी दुनिया में सफारतकारी करेंगे तो अच्छे बच्चे बन जाएंगे। कभी बदमाश भी इस तरह अच्छा बच्चा बनता है? वो तो समझता है कि वो इस तरीके से आपसे तावान ले रहा है। अब देखिए, बीच में अब बात आ गई जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब की, जो ज़ाहिर है एक वो अपनी तरह के सियासतदान हैं। एक छोटे से इलाके की छोटी सी वो सियासत करते हैं जिसको अंग्रेज़ी में ल्यूनेटिक फ्रिंज कहते हैं। वो ल्यूनेटिक फ्रिंज के पॉलिटिशियन हैं। अब तो इमरान खान की अजमत है कि उसको उठा के पाकिस्तान की कौमी असम्बली का उन्होंने लीडर ऑफ द अपोजिशन बना दिया। आप ज़रा उनको देख लीजिए, उनकी तारीख पे। अफगानिस्तान में जब बादशाह हुक्मरान था तो वो बादशाह के हामी था। बादशाह को निकाल के सरदार दाऊद आया तो वो सरदार दाऊद के हामी थे। सरदार दाऊद के पूरे ख़ानदान को कत्ल करके जो कम्युनिस्ट आए वो उनके सबसे बड़े हामी थे। वो कम्युनिस्टों में से जो कम्युनिस्ट कत्ल करके दूसरे को रिप्लेस करता था उसके हामी थे। जब वहां पे रूस की फौज आ गई तो रूस की फौज के आगे उनकी पार्टी जो है वतन डांस करती रही। रूसी निकल गए, अमेरिकी फौज आ गई तो अमेरिकी फौज के आगे वतन डांस करते रहे, उनके भी वो हामी थे। अमेरिकी फौज को चली गई, अब तालिबान आ गए, उनके भी हामी हैं। मुझे 4 करोड़ अफगानों में से एक अफगान ऐसा दिखा दें जो इतना बाकमाल हो कि जो बादशाह सलामत से लेकर और तालिबान तक सबका सपोर्टर रहा हो। व्हाट डज इट शो? क्या ये मासूमियत है? ये नहीं है। वो अपने आप को जाहिर करते हैं कि वो नेशनलिस्ट है। इज नॉट नेशनलिस्ट, इज अ रेसिस्ट, इज अ पश्तून सुप्रीमेसिस्ट इन अफगानिस्तान। मैं मजीद इस पे बात नहीं करना चाहता। बहुत अफसोस की बात है, जब उन्हें बनाया गया था तो मैंने अर्ज किया था इस शो में कि इस तरह की कॉम्प्लिकेशंस आएंगी नेशनल सिक्योरिटी की। इस वक्त हमें जिस तरह के नेशनल सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उसमें उनका नैरेटिव मेल नहीं खाता। उनका एहतराम इस वजह से था कि वो साइड पर थे, वो अपने इलाके के हकूक की बात करते थे, फेडरेशन की बात करते थे। वहां तक तो बात ठीक थी, यहां तो बात दूसरी है। लेकिन देखिए, इसका मतलब ये नहीं है कि पीटीआई उनकी पॉलिसी पर चल रही है। पिछले 2 दिनों में जो एक तब्दीली आई है, हमें उस पर भी नजर रखनी चाहिए। लेकिन उससे पहले पीटीआई, जिस तरह पीटीआई के इस बारे में जो पॉलिसी रही है वो रही है खाल बचाओ पॉलिसी। उन्हें मालूम है क्या है, वो कहते हैं कि हमने एएनपी नहीं बनना। एएनपी को वो इबरत समझते हैं, हम तो एएनपी को एक शानदार मिसाल समझते हैं कि जो दहशत गर्दों के सामने बादरों की तरह खड़े हुए, शेरों की तरह खड़े हुए, इस मुल्क की खातिर उन्होंने कुर्बानियां दी, अपनी जमीन की खातिर कुर्बानियां दी। वो तो इबरत की मिसाल नहीं है। अगर इस तरह की इबरत की मिसालें अगर बनने लग जाएं तो फिर तो मुल्क ही नहीं बचता। मेरे ख्याल में अगर वो रिवाइज कर रहे हैं इस वक्त पीटीआई वाले तो एक अच्छी बात है। और इस रिपोर्ट की जिसके हम बात कर रहे हैं, देखिए इसमें तो कोई शक बचा ही नहीं है कि आप अब अक़वाम मुत्तहिदा पर भी यकीन नहीं करेंगे और इसके इम्प्लीकेशंस होंगे। तालिबान का जो सारा नैरेटिव था कि अफगानिस्तान नामुल हो गया, यहाँ दहशत गर्द नहीं है, अफगानिस्तान तरक्की कर रहा है, यहाँ गवर्न, सबका सब इस रिपोर्ट ने उड़ा के रख दिया है। बिल्कुल ऐसे ये रिपोर्ट बताती है कि यहाँ हजारों 6000 दहशत गर्द हैं, इनकी गवर्नेंस खराब है। खारजियों के 6 ग्रुप्स हैं, 6 ग्रुप्स के लीडर मौजूद हैं। हाफिज गुल बहादुर है वहां पे, अनूर वली कोऑर्डिनेशन में सब काम कर रहे हैं, मुश्तरका ट्रेनिंग्स कर रहे हैं, शेयरिंग हो रही है हर तरह की। जी ट्रेनिंग्स कर
ان کو اسلحہ مل رہا ہے, آپریشنل سپورٹ ہے, لاجسٹک سپورٹ ہے, سر وہ تو خود امریکہ تسلیم کر چکا کہ جو کچھ چھوڑ گیا ہے وہ ان کے ہاتھ لگ گیا ہے. یہیں سے گفتگو آگے لے کے چلتے ہیں. جی زغم صاحب کمپلیٹ. مجھے صرف آخری بات, اس سب باتوں کا مطلب یہ ہے کہ اٹس اے پروکسی وار that Afghanistan is waging on Pakistan. بالکل اور ہمیں اس کے لیے تیار ہونا ہے. اور یہ رپورٹ مان رہی ہے, تسلیم کر رہی ہے کہ تنظیمیں صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ پورے خطے کے لیے خطرہ ہیں, اور تمام ممالک کو پاکستان کے ساتھ ساتھ ان سے خطرہ ہے. رضا رومی صاحب جو اوپر ابھی ہم بات ہوئی, پی ٹی آئی اگر اپنے آپ کو ریوائز کر رہی ہے, کیونکہ پہلے یہ گفتگو اس طرح کی پی ٹی آئی کے حلقوں سے ہوتی ہے جو اچکزئی صاحب جس طرح کے متنازع بیانات دے رہے ہیں, آپ کے خیال میں کیا پھر اچکزئی صاحب کا وہاں موجود ہونا اور یہ سب کچھ کہنا, اس کے حقیقی مقاصد کیا ہو سکتے ہیں؟ اور ایسے بیانات کیا یہ داخلی سیاست کو نظر انداز کر کے پورے اجتماعی قومی بیانیے کو ہی متاثر کرنے والی بات نہیں ہے؟ کیوں اس طرح کی گفتگو جب آلریڈی ہم ایک فکس میں ہیں اس ٹیررزم سے نمٹنے کے لیے؟ عائشہ, آپ کے سوال میں ہی جواب مضمر ہے آپ کی بات کا. بالکل یہ جس طرح کی گفتگو اور بیانیہ پیش کیا جا رہا ہے یہ قومی مفادات اور قومی سلامتی کے بالکل برعکس ہے, اور اس میں کوئی آر نہیں ہونی چاہیے یہ کہنے میں, کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت صرف ایک شخصی سیاست اور ایک کلٹ کی جو پوری ایک مجبوری ہوتی ہے, اس میں ہر دیگر جو قومی مسائل یا قومی ایشوز ہیں ان کو سیکنڈری رکھا جا رہا ہے. وہ ساری کی ساری چیزیں ایک نیرو سیاست کی نظر ہو رہی ہیں جو کہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان اور 24-25 کروڑ پاکستانیوں کے مفادات کے بالکل خلاف ہے. اب ریاست کو تو بھول جائیے, کیا دہشت گردی سے عوام کو کبھی پراسپر کر سکتے ہیں؟ کیا ان کی ویلفیئر میں اضافہ ہو سکتا ہے؟ قطعاً نہیں. اور یہ بات اتنی بنیادی سی بات ہے جو کہ نہیں اس وقت تک سمجھ آئی. کتنے دیر ہو گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کو اور ان کے زوما کو. دیکھیں نا, اگر خیبر پختونخوا میں وہ کچھ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں تو ادھر اچکزئی صاحب کی صورت میں قومی لیول کے اوپر نیشنل اسمبلی میں ایک فرق جو ہے راگ الاپا جا رہا ہے. یہ وقت ہے ملک میں ایک اتحاد کا, اور وہ اتحاد جو ہے وہ اس وقت نہیں دکھائی دے رہا, اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ اس طرح کی جو کنٹروورشل باتیں کرتے ہیں اچکزئی صاحب کی طرح کے لوگ, وہ اس ملک میں یکسوئی کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہے اس کو آگے بڑھاوا دینے میں مددگار نہیں ثابت ہو رہے. اور یہ اس کے اوپر دیکھنا پڑے گا پاکستان تحریک انصاف کو, اور اس کا کوئی حل نکالنا پڑے گا, کیونکہ ہم کیسے لڑیں گے. یہ ساری باتیں جو بھی آپ نے کہیں, اقوام متحدہ کی رپورٹس ہیں مختلف اوقات پہ, اور بھی بہت سارا مٹیریل موجود ہے جو کہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ کس طرح سے افغانستان ایک گڑھ بن چکا ہے اینٹی پاکستان ایکٹیویٹیز کا. اور اس وقت لیکن اتحاد کی ضرورت ہے, اندرونی اتحاد, اور ایک منظم طریقے سے ہمیں اس کا مقابلہ کرنا ہے, ہر پاکستانی کو ریاست کے ساتھ مل کر. لیکن وہ اس وقت ماحول سازگار بن ہی نہیں رہا, اور اس کی وجہ یہ سیاسی ہے, اور سیاست ہے ایک بالکل وقتی قسم کی سیاست کو پہ قومی مفادات کو قربان کیا جا رہا ہے. تو یہ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ اس وقت اتحاد کیا جائے. اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے ہوگا؟ یہ کوئی بیوروکریٹک طریقے سے تو نہیں ہوگا. اس کے لیے یہ سیاسی ایک مسئلہ ہے, اور اس کو سیاستدان اور سیاسی کلاس جو ہے وہی آگے لے کر جا سکتی ہے, کیونکہ جو پہلے ظلم کیے گئے غلط پالیسیوں کی وجہ سے, جیسے کہ ٹی ٹی پی کو یہاں پر ری سیٹل کرنا, اس کی ہزاروں لوگوں کو واپس لے کر آنا, اور وہ جس طریقے سے طالبان کی حوصلہ افزائی کی گئی پچھلی ادوار میں, تو وہ سب کچھ تو بدل گیا ہے, لیکن ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے, اور اس میں سیاستدانوں کو اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. بالکل ویلڈ پوائنٹ, کیونکہ سیاستدان اور عوام مل کر جڑ کر ہی ملک کے معاشرتی بیانیوں کو ترتیب دیتے ہیں, اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ہمیں یکسو ہو کر ایک ہی متحدہ بیانیہ ضروری ہے, چاہیے ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے اس پر کام ہوتا ہے.